बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादी करने की देर थी कि मुरीदों और साइलीन ने बारिश के ओलों की तरह बरसना शुरू कर दिया। इब्रार शाह एक इंतहा नेक, पारसा और परहेजगार इंसान थे। खुदा तरस, मासूम, मजबूर लोगों का हमदर्द, गमसार दुख दर्द के सहरा में रहमत की तरह बरसने लगा। जिस मस्जिद में इमाम था, मस्जिद की आमदनी बढ़ाने, इसे वसी करने, हिफ्ज व नासरा पढ़ने वाले बच्चों के अखराजात पूरे करने के लिए साथ ही एक मार्केट बना दी। दुकानें किराए पर उठा दी, जिनके किराए से मस्जिद के अखराजात पूरे होने लगे। इस मार्केट में ना तो किसी नाई को शेव करने के लिए दुकान दी गई और ना ही किसी वीडियो सीडी का कारोबार। गीत, नगमे, ड्रामे, फिल्में और मुजरा वगैरह की रिकॉर्डिंग करने वाले को दुकान किराए पर दी गई। इब्रार शाह का बेटा भी बाप की तरह नमाज का पाबंद, इंतहाई नेक और पारसा था। इब्रार शाह अक्सर मुल्क के तूल व अर्ज से तबलीग के सिलसिले में सफर करता। इस्लाम हदायत से लोगों की भलाई का फरीजा सर अंजाम देता। इस्लाम की तबलीग करके लोगों को नेकी की तरफ माइल करता, जबकि गुनाहों से बचने की तलकीन करता। मुकामी शरपसंद चोर चके, बिगड़े नौजवान, नशेई और आवारा नौजवान इब्रार शाह से नफरत करते। जब वो तबलीग के सिलसिले में दौरे पर चले जाते तो ये लोग सुख का सांस लेते। अब की बार जब शाह जी तबलीग पर जाने लगे तो मस्जिद की मार्केट के दुकानदार भी तैयार हो गए। इनके रवाना होते ही मार्केट की दुकानों को ताले लग गए। ये इतला जब आवारा नौजवानों को मिली तो वो खुशी से झूम उठे। नशे के लिए रुपए की आमद का सिलसिला चलने का इम्कान पैदा हो गया। प्रोग्राम के मुताबिक चंद नौजवानों ने आधी रात के वक्त मार्केट का रुख किया। ताला तोड़ने के हथौड़े वगैरह संभाले जब करीब पहुंचे तो क्या देखते हैं कि हर दुकान के सामने एक सफेद लिबास और पगड़ी बांधे बुजुर्ग खड़ा है, जिसके हाथ में बड़ी लंबी लाठी है। वो जिक्र अल्लाह करने के साथ पहरा दे रहा है। उन लोगों ने काफी देर उनके जाने का इंतजार किया, मगर बेसुध रहा। सुबह जब मस्जिद से अजान की सदा बुलंद हुई तो ये लोग नाकाम घरों को लौटे। उस नाकामी के बाद एक बुजुर्ग की भैंस थी, जिसको चारा इसकी बीवी डालती थी, जबकि वो शाह जी के साथ गए हुए थे। उन नौजवानों ने वो भैंस रात को चोरी से खोली, डाले में डालकर दूर एक साथी के घर छोड़ आए। उस दोस्त ने भैंस बेचने की बहुत कोशिश की, लेकिन जराम पेशा लोग थे, इसलिए कोई भी आदमी खरीदने पर इमादा न हुआ। सिला 40 दिन पूरे होने में 2 दिन बाकी थे कि एक आदमी भैंस खरीदने आया। भैंस को देखते ही इसने कहा, ये तो फलां बुजुर्ग की भैंस है जो इब्रार शाह के साथ तबलीग पर गया हुआ है। इतना सुनना था कि वो शख्स सख्त परेशान हो गया। उस आदमी के रवाना होते ही भैंस लाने वालों से राब्ता किया। वो लोग आके भैंस को वापस गांव लाकर बुजुर्ग के दरवाजे पर छोड़कर रफू चक्कर हो गए। सुबह जब बुजुर्ग घर पहुंचे तो भैंस को दरवाजे पर खड़े पाया। बाकर शाह की बीवी जब बकायदा जोजियत में आई तो उसके तेवर बदल गए। पहले तो वो हाथ पांव चूमते ना थकती थी, पाँव की धूल को भी रुपयों के इवज बेचती। घर की मालका बनते ही बाकर शाह का चेहरा और किरदार मकरूह नजर आने लगा। घर पर हक जताने लगी। नजराने का डिब्बा सर शाम चूमती और अपने कमरे में रुपयों की गड्डियां भी बढ़ाती, जबकि बाकर शाह को रुपयों का नशा हो गया था। जब तक रात को नोटों की गड्डियां ना देखता इसे नींद ना आती। शाम को नजराने का डिब्बा उठाने पर मियाँ बीवी में झगड़ा शुरू हुआ, जो दोनों को अलग अलग हिरस के जिंदान में कैद करने में कामयाब हो गया। मियाँ बीवी को एक दूसरे से सख्त नफरत हो गई। अलग कमरों में सोते और सारी रात एक दूसरे को नीचा दिखाने के मंसूबे बनाते। बाकर शाह के छोटे बेटे ने कॉलेज पहुंचते ही पर निकालने शुरू कर दिए। रुपये पैसे की रेल फेल ने इसे बिगाड़ने में कोई कसर ना छोड़ी। पहले तो सिगरेट पीने का आदी बना, फिर चरस भरकर पीना शुरू कर दिया और आखिरकार हीरोइन पीने लगा। काफी अरसा तो खरीद कर दोस्तों को भी पिलाता और खुद भी पीता। खाता पीता नौजवान देखते हुए सप्लायर इसे भी नशा बेचने पर आमादा करने लगे। छोटे शाह जी ने अब हीरोइन बकायदा बेचनी शुरू कर दी। बेटी मैट्रिक में थी कि एक साथी से इश्क का पीछा लड़ गया और एक दिन स्कूल गई और वहीं से आशना के साथ भाग गई और फिर वापस घर न आई। कॉलेज में नशे के चर्चे होने लगे। आखिरकार छोटे शाह जी को नशे समेत गिरफ्तार कर लिया गया। 2 किलो हीरोइन बरामद हुई। दफा 9C के तहत FIR काटी गई।
بہت ہاتھ پاؤں مارے گئے، سفارشیں آزمائی گئی، مگر پولیس ٹس سے مس نہ ہوئی۔ میاں بیوی کے تعلقات خراب سے خراب ہوتے گئے۔ آخر تنگ آ کر باقر شاہ نے بڑے بیٹے سے مشورہ کر کے اسے قتل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ بیٹا تمہارا چھوٹا بھائی جیل میں بند ہے۔ بہن منہ کالا کر کے چلی گئی۔ میں قبر میں پاؤں لٹکائے بیٹھا ہوں، اگر مر گیا تو زرعی رقبہ، شہر کا پلاٹ اور دیگر جائیداد کا بٹوارا ہوگا، تمہاری ستیلی ماں کو بھی حصہ ملے گا۔ حالانکہ وہ ایک فحاشہ بیوہ خاتون تھی، لوگوں سے اس کے عشق چلتے تھے، چلاک عورت تھی، مجھے پھانسنے میں کامیاب ہو گئی اور آخرکار گھر کی مالک بن بیٹھی۔ میں نہیں چاہتا ہمارے خون پسینے کی کمائی اس بد کردار عورت کو ملے جس کے ساتھ میرے سوائے بیوی کے کوئی خونی رشتہ نہیں۔ لالچی باپ کے لالچی بیٹے کو بات سمجھ آ گئی۔ ایک دن رات کو نشہ آور چیز کھلا کر اس خاتون کو مدہوش کیا گیا اور پھر اس دوران اسے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ ہمسائے والے اکثر جھگڑے کے دوران سالس کا کردار ادا کرتے تھے۔ قتل کی خبر لمحوں میں پھیل گئی۔ ہمسایوں کی گواہی پر باقر شاہ اور بیٹے کو اقدام قتل میں گرفتار کر لیا گیا۔ محروم کے گھر والوں نے کیس کی پیروائی کی۔ باقر شاہ کو عمر قید اور بیٹے کو سزائے موت سنائی گئی۔ جس دن قاتل بیٹے کو سزائے موت ہوئی، اس کے ایک ہفتے بعد منشیات فروش بیٹے کو سزائے موت دی گئی۔ جیل میں بیٹوں کی سزائے موت کی اطلاع ملی تو دل کا دورہ پڑنے پر باقر شاہ بھی زندگی کی بازی ہار بیٹھا۔ ابرار شاہ ولی اللہ تھے، ان کے زیر تربیت نوجوان جج اور گورنر کے عہدے تک پہنچے۔ جب آخری وقت قریب آیا تو بیٹے کو بلایا، میرا آخری وقت آ گیا ہے، میری موت کے بعد بارش ہوگی، بارش میں ہی میرا جنازہ اٹھانا، اسی گاؤں کے قبرستان میں دفن کرنا، کچی اینٹوں کی قبر بنانا، کوئی کتبہ نشانی نہ رکھنا، تمام گاؤں کے لوگوں کو میرے حق میں دعا کے لیے کہنا، میرے بعد گاؤں کا پیر بننے کی بجائے ان کا خادم اور دین کا ادنا خدمتگار بن کر لوگوں کی خدمت کرنا، رزق کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات پر توکل کرنا، تویز گنڈے کو روزی کا ذریعہ نہ بنانا۔ بابا جی جب نصیحت کا قرض اتار چکے تو صاف آسمان سے ٹک ٹک بوندا باندی ہونے لگی۔ بارش سے بچنے کے لیے جب بیٹا باپ کی طرف متوجہ ہوا تو وہ اس دنیا سے رخصت ہو چکے تھے۔ رنجم کے دوران غسل اور جنازہ کروایا گیا۔ دفن کے بعد بوندا باندی خراج عقیدت پیش کرنے لگی۔ جب لوگوں نے ثواب کی غرض سے قبر پر مٹی ڈالنا شروع کی تو ماحول یوں ہو گیا جیسے چنبیلی کے پھولوں کی خوشبو کی بارش ہو رہی ہو۔ پورا قبرستان خوشبو سے مہک اٹھا۔ جن لوگوں نے مٹی ڈالی ان کے ہاتھ یوں معطر ہو گئے جیسے گلاب کے عرق سے دھوئے ہوں۔ قبر پر موجود ہر شخص خوشبو کے سحر میں مدہوش ہو گیا۔ وہ لوگ معطر فضاؤں کے باسی لگنے لگے۔ دفن سے فارغ ہوتے بوندا باندی تھم گئی۔ سورج چاند کی طرح دھیمی روشنی سے منور ہونے لگا۔ لوگ بابا جی کی وفات سے غمگین اور قبر کے استقبال پر خوش تھے۔ آج وہ گاؤں مثالی ہے، وہاں کے پڑھے لکھے نوجوان جج اور گورنر کے عہدے تک پہنچے ہوئے ہیں۔ خوبصورت خوشحال گاؤں کے ہر گھر میں درجہ چہارم سے لے کر سیکٹری تک کے عہدے پر افیسر پائے جاتے ہیں۔ بابا جی کے نسل کے لوگ آج بھی دین کی شمع جلا کر اندھیری راہوں کو روشن کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں۔ تو معزز ناظرین، کیسی لگی آپ کو آج کی کہانی؟ اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ دعا وائس کو دے اجازت۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔